स्टूडेंट लाइफ का ज़माना याद आ गया। मैंने लाहौर से जो है ना वो ग्रेजुएशन और फिर हेले से मैंने बीकॉम किया था। तो उस वक्त मैं पंजाब में 3rd नंबर पे आया था पार्ट टाइम जॉब करके। तो फिर मैंने MBA किया। तो लाइफ की एक्सपीरियंस स्टूडेंट लाइफ से जो है ना बहुत चीज़ें जुड़ी हुई होती हैं। जब भी हम किसी स्टूडेंट को देखते हैं ना, एक दफ़ा इंसान की ना उम्र थोड़ी सी छोटी महसूस होनी शुरू हो जाती है। तो मुझे बड़ी खुशी हुई आप लोगों से मिलकर। तो हमारा ये जो यहाँ पर आप लोग तशरीफ़ लाए हैं, ये प्योर स्टूडेंट्स के लिए, यंगस्टर्स के लिए, न्यू कमर्स के लिए, स्टार्टअप करने वाले लोगों के लिए। तो हमने देखा है कि हमारे मुल्क के अंदर जो इंडस्ट्री है ना, इंडस्ट्री जहाँ पर रोज़गार, जॉब अपॉर्चुनिटीज़ क्रिएट होती थी, वो तकरीबन 90% हमारे अंदर इंडस्ट्री ख़त्म हो गई है। जितने इंडस्ट्री थी वो चाइना ने टेक ओवर कर लिया। आपने देखोगे फैसलाबाद में फेडमेक बन गई है, तो उसमें 100 में से 90 इंडस्ट्री जो है ना वो चाइनीज़ की है। और उनमें जो चाइनीज़ काम कर रहे हैं, बहुत सारे तो हमारे किराएदार भी हैं, मुख्तलिफ घर हमने उनको किराए पे दिए हुए। तो हमारी जो इंडस्ट्री है ना, खामोश तरीके से गवर्नमेंट लेवल के ऊपर, अपर लेवल के ऊपर कोई ऐसी गेम चल रही है कि मेंटली सोशल मीडिया ने हमें ऑक्यूपाई कर लिया है। हमारी जो इंडस्ट्री, हमारा जो प्रोडक्शन सेटअप है, वो चाइना ने टेक ओवर कर लिया है। और हम 6 फुट 5 फुट के बुत बने रह गए। हमारे लिए फ्यूचर की जो अपॉर्चुनिटीज़ है ना, वो ख़त्म हो रही हैं। तो अब घूम फिर कर इस वक्त के नौजवान के पास जो अपॉर्चुनिटीज़ है ना, वो आपके पास रह जाता है। एक ही ऑप्शन, वो है सोशल मीडिया का दौर, इंटरनेट, सॉफ्टवेयर्स, जितनी भी आपके IT से रिलेटेड जितनी भी जॉब्स है ना, ये एक रोज़गार बाकी है। इसके अलावा बाकी सारे रोज़गारों में या तो आप मुलाजिम भर्ती होंगे, जॉब आपको मिलेगी, एंटरप्रेन्योरशिप जो है ना वो आपके हाथों से निकलती जा रही है। तो सूतर मंडी हमारे फैसलाबाद में मशहूर थी। सूतर मंडी की जगह के ऊपर जो पैदा हमारे यहाँ कॉटन पैदा होती थी, आपसे रिलेटेड जो गुफ्तगू नहीं है, लेकिन थोड़ी बहुत नॉलेज होना इम्पोर्टेंट रहता है। हमारा मुल्क जो है पूरी दुनिया में कॉटन के लिहाज से, हमारे यहाँ कॉटन पैदा होती थी रिच कॉटन। रिच कॉटन कहते हैं कि अगर अमेरिका के 100% कॉटन हो और हमारा 50 कॉटन 50 पोलिएस्टर हो, यानी हमारी आबी कॉटन हो उसके अंदर एक कपड़े में, तो हमारी कॉटन रिच होती थी। यानी हमारा उनके 100% कॉटन का मुकाबला करती थी, जिसमें हम लोग 50% कॉटन डालते थे। हम लोग रिच थे कॉटन। तो कॉटन की प्रोडक्शन ख़त्म हो गई हमारे रूरल एरिया में गन्ना पैदा हो गया, शुगर इंडस्ट्री लग गई, तो वो कॉटन की प्रोडक्शन हमारी ख़त्म हो गई। तो शुगर इंडस्ट्री जो है ना वो एक माफ़ी है, वो अलग डिबेट है। तो अब हम सारी गुफ्तगू को, ये सारी एनालिसिस करने के बाद आप लोग भी मेरी बात से कहीं पे इत्तफाक करेंगे, तो हमारा जो फ्यूचर है ना, अब हमने अगर सॉफ्टवेयर में, IT में और ये जो इंटरनेट के ज़रिए से ग्लोबल वर्ल्ड जो है ना जो मिक्स हो गई है और अंदर वन प्लेटफॉर्म आ गई है ना, उससे हमने फ़ायदा उठाना है। अमेरिका में जितने भी इस वक्त, पहले किसी ज़माने में एक दौर था कि वहाँ पे हर बंदा अपना ऑफिस खुद बनाता था। अमेरिका के अंदर 99% सेल्फ ऑफिस डिज़ाइन करने का ट्रेंड ख़त्म हो गया। हम ये फ़ख्र से कहते हैं कि हमारा बिजनेस अब जो वर्क स्पेस है, पूरे पाकिस्तान में सबसे बड़ा वर्क स्पेस है, 4 फ्लोरों के ऊपर, ये हमारा मुश्तमिल है। अबाउट 200 ऑफिसेज हैं हमारे पास, जो पूरे पाकिस्तान में किसी के पास नहीं। यहाँ पर हमारे पास आपकी ही एज के लोग बैठे हुए हैं, बिल्कुल यंगस्टर्स, मेल फीमेल हमारे पास बैठी हुई, बहुत सारी बड़ी अच्छी वेल एजुकेटेड, वेल डिज़ाइनर, फैशन डिज़ाइनर, और यानी ये सारी हमारे पास ये लोग हमारे पास बैठे हुए हैं। एक तो ये सीख रहे हैं और कुछ अपना काम कर रहे हैं। इस सारे सेटअप से आप लोगों ने भी सीखना है, यहाँ से कुछ आपने लेकर जाना है। एक तो आप ये जो आपकी कॉन्फ्रेंस है, कन्वोकेशन है, जो भी है, आपने इसको एंजॉय किया। हमारी जगह को विजिट करने के बाद आपने कुछ आइडियाज़ भी लेके जाने हैं कि एक फीचर को डिज़ाइन करने का एक ये भी पैटर्न है। बतौर मुसलमान मैं आपको एक नुस्खा और बता दूँ, हमारे कुरान पाक में पहली सूरत जो है ना वो है सूरत फातिहा। इस सूरत फातिहा के अंदर
اس کو پورے قرآن پاک کا نا لب لباب یعنی ام الکتاب کہا جاتا ہے، قرآن کی ماں کہا جاتا ہے۔ اس سورت کے اندر پورے قرآن کا خلاصہ ہے، پورے انسان کا فیوچر اس کے اندر ڈیزائن ہے، فیوچر۔ اور اس 7 آیتوں کی سورت کے اندر پھر ایک آیت ہے، یہ پوری بات کا کہتے نہیں یار ایک لفظ میں بات کرو، پھر اللہ رب العزت نے ایک لفظ میں بھی ہمیں سمجھا دیا، اور وہ ہے اہدنا الصراط المستقیم۔ آپ کی ڈائریکشن ٹھیک ہونی چاہیے، راستہ آپ کی فیوچر کے لیے کون سا آپ نے سبجیکٹ چوز کرنا ہے، کون سا پروفیشن چوز کرنا ہے، کون سے دوست چوز کرنے ہیں، کون سا آپ نے کس سٹی کو آپ نے پریفر کرنا ہے، کس ملک میں پڑھنے کے لیے جانا ہے، یہ جو آپ کا فیصلہ ہوتا ہے نا ڈائریکشن، اہدنا الصراط المستقیم۔ آپ 1000 بندوں سے مشورہ کرتے ہیں، ایک آدھ دفعہ اللہ سے بھی مشورہ کر لینا، سورہ فاتحہ پڑھ کے کبھی بھی کوئی کام کیا کرے نا تو سورہ فاتحہ پڑھ کے کیا کرے، آپ کے اس فیصلے میں نا مدد کرنے میں آپ کو شامل حال ہوگی۔ الحمدللہ ہم بڑے خوش ہیں، چھوٹی چھوٹی عمروں کے لڑکے ہیں، 20 سال، 22 سال، 25 سال، 30 سال سے کم لوگ، کوئی 5 لاکھ کما رہا ہے، کوئی 10 لاکھ کما رہا ہے، کوئی 15 لاکھ کما رہا ہے۔ ہمارے ہاں پر ایک کلچر ہے، ہم نا اکیلے کام کرنے کو پسند کرتے ہیں، تو انفرادیت ہمارے ملک میں زیادہ ہے، میں نے کسی کو ساتھ لے کر نہیں چلنا، ہمیں ایک دوسرے کے اوپر شک کرتے ہیں، جبکہ جتنے ملکوں نے ترقی کی ہے نا ان کے اندر کلیکٹیونیس زیادہ ہے، وہاں کمپنیاں، کارپوریٹ سیکٹر، آرگنائز سسٹم انہوں نے ترقی کی ہے۔ اگر آپ امریکہ کی ترقی کی بات کرتے ہیں نا تو وہاں پر جتنے برانڈز ہیں نا، برانڈز میں ترقی کی ہے۔ امریکہ کی گورنمنٹ کی پوری ورتھ، نیٹ ورتھ گورنمنٹ کے ایک طرف اور برانڈز کے ورتھ ایک طرف، وہ امیر ہیں، برانڈز والے امیر ہیں، وہ کلیکٹیولی امیر ہیں۔ ہم لوگ انفرادی کام کرتے ہیں، میں نے دکان بنا لی، میں نے دفتر بنا لیا، میں نے فیکٹری بنا لی، ہمارے اندر جوائنٹ وینچرز نہیں، ہمارے اندر کولیبریشنز نہیں ہیں، ہم کارپوریٹ کو سمجھتے نہیں ہے کہ کارپوریٹ کس ملا کا نام ہے۔ تو اس لیے یہ نا 2-4 دوست مل کر آپ حوصلہ کریں، کوئی بزنس سٹارٹ کرے، اس کو آن لائن کرے۔ ہمارا ملک کے اندر اتنا اپرچونیٹیز ہیں ہمارے ملک میں، آپ سوچ نہیں سکتے۔ ہمارے پاس آل انوالو ہے، ہمارے پاس مور دین 100 شاپس بھی، آن لائن نیٹ ورک بھی ہے ان کا، ہمارے پاس 200 آفیسز ہیں، ہمارے پاس جو ہے نا ویئر ہاؤسز ہیں، ہمارے پاس آل سیٹ اپ ہے۔ کوئی پوڈ کاسٹنگ میں جانا چاہتا ہے، یوٹیوب چینل میں جانا چاہتا ہے، ہمارے پاس اس کے سیٹ اپ ہیں۔ تو آپ اس کا حصہ بنیں، آئیں اور اس کو وزٹ کریں، اور اس کو پھر ڈفرینٹ اینگل سے دیکھیں، سوچیں، اپنی بھی رائے دیں، اور اس کو کس سے بھی طریقے سے آپ یہ جو دینی چیزیں آتی ہیں نا ہمارے ملک کے اندر، یہ بنتی ہیں، ان سے گھبرانے کے بجائے نا ان کو یوز کرنا چاہیے۔ دیکھو پہلے وقتوں میں ہمارے بابے پرانے عمر کے لوگ وہ موبائل سے نا، ڈیجیٹل موبائل سے گھبراتے تھے۔ نئی نسل نے موبائل کو سیکھ لیا تو وہ موبائل کو صحیح پراپر یوز کر رہی ہے، انجوائے کر رہی ہے، ٹھیک ہے۔ اسی طریقے سے جو چیزیں ہیں نا، یہ ان کو آپ ان سے دور ہونے کے بجائے ان کو سمجھے کہ یار یہ جو انہوں نے بنایا یہ کس لیے بنایا، اس کا مقصد کیا ہے، میں اس کو کیسے یوٹیلائز کر سکتا ہوں۔ پیسہ کسی کا، انویسٹمنٹ کسی کی، سوچ کسی کی، اپروچ کسی کی، اور اس کو یوز میں کر لوں۔ تو آپ ہمارا یہ ادارہ ہے، یہ نو پروفٹ نو لاس ہے۔ ہم آپ سے وہ پیسے نہیں لیں گے کہ ہم آپ کو پیسے مانگنا شروع کر دیں گے کہ آپ نے اب اس پوری کانفرنس کا ہم نے کوئی پیسہ نہیں لیا، نہ ہم نے کوئی لینا ہے، نہ کوئی ارادہ۔ میں اسٹوڈنٹس کو پروموٹ کرنے کے حق میں ہوں۔ اللہ کے دیے وہ سب کچھ ہے، اللہ پاک آپ لوگوں کو بھی برکت دے، اور آپ لوگوں کی برکت سے اللہ ہمیں بھی دے۔